अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त है आज के हस्बे हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और इस शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, ईद टरू मरू फड़ू सड़ू के बाद आज दोबारा हाजिर हैं आपकी खिदमत में। जिन जिन लोगों ने अय्यी को ईद मुबारक के मैसेज किए या दिल में ईद मुबारक कहा, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने नहीं कहा ईद मुबारक, अल्लाह उनको पूछे। और जिन लोगों ने अय्यी को गोश्त भेजा, उनकी भी बहुत मेहरबानी। जाहिर है ये मोहब्बत का एक जरिया होता है। और जिन लोगों ने गोश्त नहीं भेजा, अल्लाह उनको भी पूछे। मैंने गोश्त नहीं भेजा। मेरे साथ इस तरह को बात ना करना, मैंने गुस्से में ये कप उठा के तुम्हें मार देना। क्यों, क्या हुआ है? इन लोगों के जानवर सफेद दूध देते हैं, तुम्हारे बकरे ने गोश्त भी सफेद दिया। दिया क्या मतलब? खून सफेद होते हुए तो देखे, इसके बकरे का गोश्त भी सफेद था। अच्छा, और तुम खुद ही कहते हो मुझे चर्बी पसंद है, मैंने चर्बी। तुम इस पे हंस रही हो, तुम भी उसके साथ में लगे। नहीं। ये शर्म वाली बात है। इतनी बड़ी पर्सनालिटी को बंदा चर्बी की 2 बोटियां भेज दे, कितना बुरा लगता है। और ऊपर से ऐसा मजाया हुआ मुझे फोन पे कह रहा है कि बाजार से सुरख मार कर मंगा के इस पे फेर के इसका गोश्त बना लो। ये शर्म करने वाली बात है। करने वाली बात नहीं। दस्ती भेजी है मैंने तुम्हें। ऐसा चलाक आदमी है, जमशेद दस्ती की तस्वीर साथ भेज दी है। कहता चर्बी नहीं अच्छी लगती तो दस्ती भी साथ है। मैं 2-3 घंटे पहले से अपने घर में कहना शुरू हो गया कि जुनैद साहब की तरफ से गोश्त आ रहा है। ये जो मैंने अरबी मंगाई है ना, ये उस गोश्त में डाल ली। अच्छा। बड़ा मेरा दिल कर रहा था कि अरबी गोश्त खाएंगे, हाँ। चर्बी गोश्त पकाना पड़ गया। भाई मैंने तुम्हें साफ साफ बता दिया है कि मैंने किसी ऐसे दोस्त की तरफ गोश्त नहीं भेजा जिसने खुद कुर्बानी की थी। नहीं तो अगर किसी ऐसे दोस्त का फोन आ ही जाए कि यार भेज दो थोड़ा सा गोश्त, तो उसकी इज्जत ही रख लेते हैं। पता नहीं उसमें घर में कितनी कुछ शौकी से कहा होता है। तुमने खुद भी तो कुर्बानी की थी ना यार। खुद मैंने जो कुर्बानी की थी, इतना बकरा था मेरा, कसाई ने एक हाथ में रख के उसका हलाल कर दिया। दूसरे कसाई तो लोगों से पूछते हैं ना, रसी दो यार बकरा लटकाना है। मेरा कसाई छुरी फेर के कहता हूँ ड्रम किथे में ओदे सुटा इनू। मैंने कहा यार बकरा हलाल किया या कुकड़ हलाल किया, छुरी फेर के तुमने ड्रम में फेंकना। नेल कटर की छुरी से ज़िबा किया उसने। तौबा। जुगते कर रहे, शर्म नहीं कर रहा आगे से। और मेरे बकरे में से जो 4-4.5 किलो निकला, मैंने मोहल्ले में बांट दिया। मैंने कहा लोगों को पता चले ये साहब ने बकरा किया। सही, बिल्कुल मुझे तो सही। चलो मेरा यार भेज ही देगा, वो यार ही आगे से यार मार निकला। यार तुमने मुझे ईद से पहले खुद बताया था कि तुमने दोंदा बकरा खरीदा। मुझे यार क्या पता था, उसने जब बांग दी है कौ, मैंने खुद देखा धोंदा था। आगे से तंग करेगा मुझे, बता जो दिया कि बस गलती हो गई है, बहुत ही छोटा निकला। अब जितने बजट में लाना था इतना ही मिलना था, फिर क्या बंदा कर सकता। सही। अच्छा, मोहल्ले में बाकी लोगों को तो उन्होंने कहा था, कारपोरेशन वालों ने, कि अपनी ओजड़ियां जो है बाहर ना फेंके। इसके घर के बाहर वो कह के कहते आके कि इसका पोटा बाहर ना फेंके। अच्छा सॉरी यार, क्या वसूल तुमने दिल को लगा लिया। इतना छोटा खरीदा था बकरा है। ये बड़ा बड़ा खरीदा था। अच्छा। वो तो बस गलती हो गई, कसाई आने से कुछ देर पहले मेरे बच्चों ने उसे नहला दिया। ओ। उसके ऊपर पानी फेंका, चंगा बड़ा बकरा था, इतना सा रह गया। ये कई बकरे बेचने वाले बड़े बड़े फ्रॉड करते हैं, जाते जाते उसकी बता देते हैं, बाल बढ़ जाते हैं बकरे के, बंदा समझता बड़ा ठीक है, बीच में से कख भी नहीं निकल। इतना छोटा यार बकरा मैं चंगा बड़ा समझ के लाया था। वो कसाई ने जब उसका गोश्त बनाया ना, तो इतना थोड़ा था, कसाई नामराद कहता जी ऐत हो गया ना मेरा हिस्सा, तो ले आओ दूजा बकरा केड़ा लाल करना है। मैंने कहा अकल करो, इतने तुम शौक है, ये सारा बकरा अब तुम्हारा है, 3 हिस्से इसके करनी है, तुम 3 हिस्से लेके कर निकल जाओ। वाह वाह वाह। उसने कहा टूथपिक ले गया, इसके 3 हिस्से कर। सॉरी। जो खल लेने के लिए बंदा आया, वो भी मुझे जुगते कर रहा है। अच्छा। मैंने उसे खल पकड़ाई है, तो पकड़ के कहता है चलो ऐत ही हो गया सजा पे। अगली ईद की खल भी मुझे ही दीजिएगा, ताकि जूतियों का एक जोड़ा तो पूरा बढ़ जाए।
मैंने कहा शौक है तुमने जूती जरूर बनवानी है, चाची का पर्स बनवा लो। वो कसाई गोश्त करके कहती है ना, जाओ जी अंदरों पराता शराता ले आओ, गोश्त पा देंगे। वो नामराद ने ऐसी आवाज ही नहीं कोई लगाई, सारे बकरे का गोश्त उठा के कहता है ये चोली कर। मैंने कहा चोली क्या मतलब? कहता है चलो को बड़ा प्याला अंदरों फाड़ लिया। मैंने कहा बकरा डलवाना है उसमें या दही डलवाना है, प्याला ले आओ। अच्छा भला मैंने 5-5 किलो के 10-12 छापर मंगवाए हुए थे कि बकरे का गोश्त डालना है यार, इतने तो होने चाहिए। बाद में उन लिफाफों में हवा भर के फाड़ता। उस नामराद ने अपनी जेब में से ही कहीं को 2-2.5 किलो वाला लिफाफा निकाला और सारा बकरा उसमें डाल के कहता चल नहीं चोली करनी तो फाड़ा। अजीज साहब, इतने छोटे से बकरे की तो कुर्बानी नहीं होती। नहीं उम्र उसकी ठीक थी तो फिर इतना थोड़ा गोश्त कैसे हो सकता है? तो कौडू भी तो 40 साल का हो गया, इतना कोई है? वो भी 2.5 किलो वाले छापर में आ जाते हैं। मुझे लगता है आज पूरा शो बकरे पे ही होगा। बकरा तो जितना को था उस पे ईद मुबारक नहीं पूरा आया, शो कैसे पूरा आना? दुनिया में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। एमडी सुई नॉर्दर्न गैस ने कहा है कि पंजाब में घरेलू सार्फिन को सिर्फ खाना पकाने के औकात के दौरान गैस देने की तजवीज पर गौर किया जा रहा है। वाह जी वाह, एमडी साहब सीधा कहें कि आवाम को भुखा मारने पर गौर किया जा रहा है। बिल्कुल। ये कौन से मुल्क में ये शेड्यूल बना रहे हैं? अगर इन्होंने दोपहर को खाने के वक्त 1 घंटा गैस और रात को खाने के वक्त 1 घंटा गैस देना शुरू भी कर दी तो किसके घर में हांडी पकड़ी? बिल्कुल सही। यहाँ पे तो अल्लाह ना करे सड़क के ऊपर खोती रेडी उल्ट जाए तो 1.5 घंटा उधर लग जाता है। खवातीन बेचारी रक्शे में बैठ के कल्पा करेंगी, वे भरावा चुक ले अपनी खोती रेडी, गैस जान वाली आगे से खोती रेडी वाला बेचारा आका फक्का कहा करेगा, भैन जी गैस जान वाली है तो मैं की करूं? मेरे खोते ने कौन सा शटाला उबाल के खाना है? उधर से खतून बेचारी कहेगी मैं तेरे खोते ने नहीं खाना तो मेरा खोता तो दफ्तरों आने वाला है, उन्हें तो रोटी खानी है उतरिया। कपड़े वाली दुकानों में बैठी मैडमें लड़ रही होंगी, खामखा थान खोलते जा रहे हो, कोई अच्छा डिजाइन दिखाओ गैस जाने वाली है। मेरी बात सुनो, अगर खाना पकाने के औकात के दौरान गैस की लोड शेडिंग नहीं होगी तो इसका मतलब गुजरांवाला में तो नहीं होगी ना? क्यों जी? वहां से 24 घंटे खाना पकता है। मुझे बेवकूफ ना समझो, उन्होंने बड़ा जाके घर घर दरवाजे खड़का के पूछना कि हांडी रोटी तो नहीं कर रहे, गैस बंद करनी थी। 1 घंटा उन्होंने फिक्स कर देना है, उधर से रमजान की तरह मस्जिदों में अनाउंसमेंट शुरू हो जानी है, हजरात जल्दी जल्दी हांडी उतार ले चूल्हे से चूंकि गैस जाने में 5 मिनट बाकी हैं। और घर में लड़ाइयां शुरू, तेनू आंदी रही बेवकूफे ना पावे उत्ते रख, हुण गले ही कोई नहीं तो गैस जान च 5 मिनट रह गए। ਉਹ ਪਿਓ ਤੇਰਾ ਕਾਰਖਾਨੇ ਆ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਹਾਂਡੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਚ ਕੱਢ ਮਾਰਨੀ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਭੁੱਖ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਫਟਾਫਟ ਉੱਥੋਂ 2 ਆਂਡੇ ਫੜ ਤੇ ਤਲ ਛੱਡ, 5 ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ नहीं। तुम देखना अगर ये कानून बन गया ना तो सारे पंजाब के पहलवान आंडे ही तल तल के खाएंगे। कितना अजीब लगेगा कि पहलवान इतना फैला हुआ है और खुराक आगे इतनी कपड़ी हुई है। दुनिया न्यूज पे ये खबर नशर होने के बाद एमडी सुई गैस ने अपना मौकफ तब्दील कर लिया है। उन्होंने कहा है कि घरेलू सार्फिन को पूरी गैस मिलेगी। अच्छा चलो एमडी साहब मेरी जुगतें वापस कर दें। अच्छा जी, वजीर आजम नवाज शरीफ को गार्ड ऑफ ऑनर पेश करते हुए एक अमरीकी फौजी बेहोश हो गया। ये जो फौजी बलहोश हुआ है ना, ये तबीयत की खराबी से नहीं बलहोश हुआ, डर के बलहोश हो गया। क्या मतलब? इस बेचारे को यही गम खा गया कि साडे ते अपने पैसे मोगने फिर मंगन आ गए। हाँ उनकी अपनी तनख्वाहें नहीं दे रही अमरीकी हुकूमत, और ऊपर से हमारी हुकूमत उनसे डॉलर मांगने चली गई। नवाज शरीफ साहब वहां से डॉलर लेने नहीं गए। अच्छा इस दफा साथ पुराने कपड़े और जुतियां भी मांगेंगे। अमरीकी दौरे का महवर और मरकज सिर्फ डॉलर मांगना ही होता है, वैसे ही साथ पैकिंग चढ़ा लेते हैं, ड्रोन हमले के खिलाफ बात होगी और तजारती बुनियादों के ऊपर ले दे होगी और बराबरी की सतह पर गुफ्तगू होगी। एड नहीं ट्रेड। एड नहीं ट्रेड। अच्छा जी, अदाकारा मीरा ने अमेरिका में बॉक्सर आमिर खान के भाई के साथ $100 लिए बगैर तस्वीर उतरवाने से इनकार कर दिया।
اب تو ٹھیک ہے نا، ان بندہ کنی کو دیر مفت بری برداشت کرے. جب سے اس کام میں پڑی ہوں مفت باری ٹکر دینے. میں تو فوٹو کھچواتی نہیں تھی، یہ کچھ دیر پہلے سے میں نے کہا کہ اوکے فینس کے ساتھ کھچوا لیا کروں گی. Because I am not a small celebrity now. سیلیبریٹی. مجھے تو آپ کو اسلام بھی کرے نا تو میں اس کو جواب دینے کے ساتھ 50 روپے کا بل بھی دے دیتی. اچھا ہاں اسلام کا جواب کوئی چھوٹا تو نہیں نہ ہوتا. وعلیکم السلام. 1.5 کلو کا جواب ہے، 50 روپے تو بنتے ہیں نا. 50 کلو تو انہیں امرود نہیں آندے. میں تو گاڑی پہ جا رہی ہوں تو مجھے کوئی رکشے والا کہے نا بی بی جی رات دیو، میں کہنی ہے بھائی جی پہلے 50 دیو. اور کی راہ کوئی راہ پہ ہے. چائنا میں چڑیا گھر کی انتظامیہ کی لاپرواہی سے بنمانس سگریٹ نوشی کی عادت میں مبتلا ہو گیا. انتظامیہ کی لاپرواہی ہونی ہے بھائی جی، غم ہی لے بیٹھے نے. کس چیز کا غم؟ دکھ لگ جان تو پھر بندہ سگریٹ نہ پیے تھے اور کی کرے. کیا ہو گیا؟ بس تھوڑی پرجائی نے بڑا تنگ کیتا. پرجائی کون؟ کیا ویسے ہے جڑی نال بیٹھی ہے پرجائی ہے تھوڑی اور مزدوری ہے. جب بیٹا لے سر تے میری تو چلو خیر ہے، جیٹھ تیرا غصہ کر جائے گا. بڑے دکھ دیتے نے اس عورت نے مجھے. کیا؟ ہر دوسرے دن کہندی ہے میں افریقہ پہ کے جانا. اچھا اینا انہوں پتا نہیں 2.5 لاکھ دی ٹکٹ ہو گئی. جی 2.5 لاکھ دی ٹکٹ لگے انہوں پھر سگریٹ تے لگ ہی جاندے نے. تو کیا ضرورت ہے باہر بھیجنے کی؟ اور درختوں درختی بھیج دی. درختی بھی جائے تو 60-70 ہزار لگ ہی جانا بھائی جی. 2.5-3 مہینے لگنے نے درختوں درختی جاندے ہیں. راہ چ کھانا پینا نہیں سو، بھکھیاں مرنا سو. میری تو ایک ہے میں ہی خیال کرنا. میری کوئی فکر نہیں انہوں نامراد نو پیکیاں دی پئی ہوندی. یقین کرو 12 بجے ستی پئی اٹھدی. اچھا ناشتہ میں 2 بجے کرنا. اے میں سویرے اٹھ کے بند خرید کے لے آنا، بند پھڑ کے بیٹھا رہنا. میں اٹھدی نہیں، چائے نہیں بناندی. میں تو مینوں راتی دڑ چھڑ میں بند لین جانا، میں نال چاہ دا 1 کپ بھی لے آواں. دے دیندے نے چھاپر چ پا کے. تو اس غم میں آپ نے سگریٹ نوشی شروع کی ہے. تے اور میں بی اے چ فیل ہو گیا. مینوں یہ ہی غم ہونا، مینوں اور کی غم. یا میں 5 ووٹاں تو ایم این اے دی سیٹ ہار گیا. مینوں تے یہ دکھ دینا ہے بھی ایک میں کہڑیاں 2 کیتی. اگر 2 ہوتی تو پھر تمہیں سگریٹ نہ لگتے ہیں. جی پھر مینوں نہیں سن لگنے، پھر اینوں لگنے سن. ایڈی تیز مینوں کہندی ہے تو اے چھلے بنا. تمہیں کش لا کے جو چھلا بنانا تو پیچھے انجن کر دی. میں کہا چھڑ دے دھوئیں دا چھلا تے سونے دے بنا دیاں گا شہزادیے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، وقفے کے بعد ہوگی کچھ دلچسپ تصویریں اور ویڈیوز. ویڈیو پہلے دکھاؤں یا تصویر پہلے دکھاؤں؟ یہ نہیں کہتے پہلے ویڈیو یا پہلے تصویر. پھر وڈ پک وہ اتنا اچھا لگتا ہے. وڈ دکھاؤں یا پک؟ عزیز صاحب آپ کے منہ سے بہت اچھا لگتا ہے ماشاءاللہ. اوکے پک دکھاؤ. اوکے یہ پک عزیز صاحب دکھا دوں؟ ہاں پک دکھاؤ. یہ پک دیکھیں. آپ سمجھ رہے ہوں کہ یہ کو پینڈ کا لڑکا ہے. نہیں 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 نہیں، یہ کاف لیگ والوں کا مشیر ہے. اور چوری شجاعت صاحب نے یہ پچھلے الیکشن کا پہلا نتیجہ آنے کے بعد اسے کان پکڑا دی. کان پھڑ لے اور سائیکل دے اوتے پھڑ. نام رہتا تو ہی کہنا تھا چوری صاحب سائیکل بڑا لگی رہے گا. اس بار لگی رہی ہے، پہلا نتیجہ پوٹھا ہو گیا. میں کہندہ رہی ہوں کہ بیٹا سائیکل پرانی گل ہو گئی ہے، ہن جدید دور ہے، موٹر سائیکل رکھ لو. نہیں بات ہے، نہیں چوری صاحب سائیکل ہی رہنا، سائیکل ہی رہنا. ہن سائیکل دے اوتے کن پھڑ میرا پتر. چل پچھوں اونچا ہو، اونچا ہو، اونچا ہو. کی الٹ بازی لگ جائے گی.
ਪੁੱਤਰ ਸਾਰੀ ਕਾਫਲੀ ਦੀ ਉਲਟ ਬਾਦੀ ਲੱਗੀ ਤੇਰੇ ਕੱਲੇ ਦੀ ਲੱਗੀ ਤੇ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਉੱਚਾ ਹੋ अगली भी पिक ही देखेंगे आप। तुझे बिगी वाह ये वाह, ये मेरा ख्याल है किसी यूरोपीय मुल्क की तस्वीर लगती है। अच्छा, जहाँ पे 2 से ज्यादा बच्चे नहीं होते। हमारे मुल्क में इस मोटरसाइकिल का रिवाज नहीं पड़ सकता। क्यों? हमारे बच्चे तो टांगे पे पूरे नहीं आते, इस पे कहां से पूरे आने। ये उन्हीं मुल्क में मोटरसाइकिल चल सकता है जहाँ पे 2 बच्चे खुशहाल घराना सिर्फ नारा नहीं है, उस पे अमल भी होता है। और वैसे भी ये मोटरसाइकिल उन्हीं मुल्कों में चल सकता है जहाँ पे बच्चे एक जैसे होते हैं, सही, ताकि मोटरसाइकिल का बैलेंस कायम रहे। और हमारे यहाँ तो एक बच्चा अमीर मकाम साहब जैसा होता है, दूसरा बलौर साहब जैसा हो जाता। यहाँ पे ये मोटरसाइकिल उल्ट जाएगी, इसलिए कोई और पिक दिखाओ। नहीं, अब मैं आपको वीडियो दिखाऊंगी। अब वीडियो नहीं, विड। ओके, विड हल्का सा मुंह टेढ़ा करके बोल रहे हैं, विड। सादा अगर कहें वेड तो वो लगता है कि बड़े वेड वाली कोई बात हो रही। आप देख लेंगे जी, ये देखें, तेरा पला हो जाए। इसकी प्रैक्टिस कितनी अच्छी है। अरे वाह, ये काले बड़े खतरनाक काम करते हैं। बल्ले बल्ले बल्ले। लो जी, फुटबॉल उछालते हुए तो देखा है, ये इतना छोटा गेंद इतनी देर उछालते पहली दफा देखा। ये इस तरह का कोई बच्चा ये उछाल सकता है इतनी देर छोटा सा गेंद? गलियों में फिर फिर के बेचारा पुज गया हो। उसके टैलेंट की तारीफ करो। यार तारीफ ही कर रहा हूँ, ये भी तारीफ ही है। गलियों में खज्जल होना बहुत बड़ा आर्ट है, कमलमूली बात नहीं होती। सही। विड के पिक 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 ये ले। हाय हाय हाय, उधर तो देखो कोई इंडियन पुलिस वाला बेचारा किस तरह खेल रहा हुआ है। बल्ले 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 बल्ले। पहली लोक में मैं समझूं किसी ने कनक खिलारी हुई है। उसके पाँव भी जमीन पे लग रहे हैं और पेट भी। इस तरह का बंदा को पिंड के तंदूर से भी रोटी खाए ना तो बिल 2500 रुपया बनता है। इसमें मैंने एक्साइज ड्यूटी नहीं मिलाई। अच्छा। जी जनाब, बेचारा घर फोन करके कह रहा भेज दियो रोटी, भुख नाल मेरा ढिड जमीन तो चुकिया गया। तन की पता होवे कितना बुरा लगन दे। इतनी भी नहीं इसको अकल के पेट जमीन से लगा हुआ बुरा लगता है, ये चुका हुआ बुरा लगता है। पेट बड़ा होने का सिर्फ यही मतलब है कि बहुत खाता है। नहीं नहीं नहीं, रोटी नहीं खाता ये ज्यादा। बड़ा नेक आदमी है, इसने हर बात पेट में रखी है, इसलिए इसका पेट बढ़ गया। मेरे ख्याल से मैं जल्दी से आपको एक और पिक दिखा दूं। हाँ यस, पिक। ये लें। आहा, ये मेरा ख्याल है किसी मुर्गी की सालगिरह है, उसने अंडे पे ही मोमबत्ती लगा ली है ताकि घर दी गल घर ची रहे। हैप्पी बर्थडे कुकड़ू कुड़ू, हैप्पी बर्थडे कुकड़ू कुड़ू। ये जो गैस की लोड शेडिंग होने वाली है ना घरेलू सार्फिन के लिए, हाँ जी, ये उसकी तैयारी है। अच्छा, ये अंडा फ्राई करने का जदीद तरीका होगा। बंदा भूख मारनी बोल जाए सारा अंडा ही सड़ जाए। चले जी साहब, अब आपको वीडियो दिखाती हूँ। फिर वीडियो? ओ सॉरी, विड दिखाती हूँ। विड। ये देखें। अच्छा अजीज साहब, ये बंदा बता रहा है कि अभी टेम्परेचर जो बाहर का है ना वो -41 है। होए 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 होए, -41। बल्ले बल्ले बल्ले। तो ये क्या करने लगे हैं भाई साहब? अभी ये उबलता हुआ पानी बाहर लेकर जाएगा और आपको बताएगा कि कितनी ठंड है कि पानी भी फ्रीज हो रहा है। तो क्या जरूरत है इसको बाहर निकलने की? अगर इतनी ठंड है तो अंदर इसने मोबाइल से जो दिखा दिया, मोबाइल चाइना का है, उसमें तो एतबार है हमें। आप ये देखें बाहर कितना धुआं है ठंड की वजह से। ओहो हो, तो वाकई लगता है नीचे कहीं ने माई ने तंदूर खोला हुआ है। उफ, ये उबलता हुआ पानी उसने फेंका तो वो राह में ही सारा बर्फ बन गया। बिल्कुल बिल्कुल। ये बल्ले देखें, बल्ले बल्ले बल्ले। ये नीचे से शॉट देखो जरा, इतनी ठंड है। मेरा ख्याल है ये बर्फ बेचता है। इस मुल्क में तो बंदा शरारत भी नहीं कर सकता, वो ऊपर से नीचे जाते हुए बंदे पे पानी नहीं फेंकते। इसने नीचे जाते हुए किसी बंदे के ऊपर पानी फेंकना, उसने राह में बर्फ हो जाना, नीचे वाले बंदे ने कहना पी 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 पी। अच्छा, अंग्रेज भी पी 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 करता है। लो, अंग्रेज ही तो करते हैं पी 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 पी। पाकिस्तानी तो करती है पी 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 पी। 5 साल पी पी पी। अल्लाह किसे नु पी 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 ना बाहर पी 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 पी। यहाँ पे लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा।
یار ایک دم نے ہمیں ہنسا دیا کرو, سارا پانی روڑ دیا ہے تم نے. مجھے یہ بتاؤ امریکہ کے آگے چلو آکڑ پڑے اگر ہم کہ بھائی نہیں ہمیں ایڈ نہیں چاہیے, تو پھر کرو گے کیا, یہ تو مجھے بتاؤ. ایڈ نہیں ٹریڈ. اگر امریکہ اس بات پہ سیریس ہو گیا کہ جی ایڈ ٹھیک ہے بند ہے, کر لو ٹریڈ. ٹریڈ پھر ہم نے وہ والی کرنی ہے نا, وہ جو اللہ معاف کرے خواتین نہیں سڑکوں پہ پھر رہی ہوتی ہے اور گاڑی کے قریب آ کے کہتی ہیں میں مانگنے والی نہیں ہوں, ماچس لے لو. استغفر اللہ. تو اسی طرح کی ٹریڈ کریں گے نا. ماچس لو تو اس میں سے ایک بھی جلنے والی نہیں ہوتی. ہاں اس طرح کی ٹریڈ اکثر اور لوگ بھی کر رہے ہوتے ہیں, 4-5 رومال پکڑ کے پھر رہے ہوتے ہیں, بالکل صحیح, رومال خرید بال پین لے کے پھر رہے ہوتے ہیں. انہوں نے بیچنی ایک بھی نہیں ہوتی. پچھلے 10-11 سال سے ایک بچے کے پاس وہی 4 یا 5 بال پینز ہیں جو بیچ رہا لبرٹی میں, وہ ایک بھی نہیں بکی. یار ویسے ویری سیریس نوٹ, میں سنجیدگی سے بات کر رہا ہوں کہ اگر پاکستان یعنی ایک قوم کو بھی سمجھانے کی ضرورت ہے کہ جب ہماری مختلف حکومتیں یہ کہتی ہیں کہ جی ہم امریکہ کو کہہ رہے ہیں کہ ایڈ نہیں ٹریڈ, تو اس بات کو سمجھانے کی بھی ضرورت ہے قوم کو کہ واقعتاً اگر ہم یہ راستہ بند کر دیں نا, ہم امریکہ کو سچے دل کے ساتھ یہ کہہ دیں کہ جی آج سے ہم ایڈ بند کر رہے ہیں, ہمیں ایڈ کی ضرورت ہی نہیں ہے. حقیقتاً اگر ہم صحیح معنوں میں ٹریڈ کریں امریکہ کے ساتھ تو ہمیں ایک پائی بھی ایڈ کی ضرورت نہیں ہے. یہ فیکٹس اینڈ فگرز کی بنیاد پر جو ماہرین ہیں اگر وہ یہ بات کرتے ہیں تو وہ کوئی جذباتیت کا شکار نہیں ہے, وہ بالکل ایک سالڈ گراؤنڈ پہ یہ بات کرتے ہیں. جی بڑا بڑا ذہین بندہ ادھر بیٹھا ہوا ہے یار, کاروبار میں ایسے ایسے لوگ ہیں وہ ایسا ایسا بزنس کر سکتے ہیں, ایسی ایسی وہ چیز سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں. تھوڑا سا ہمیں ایمان سے حوصلہ پکڑنا چاہیے. اللہ کے فضل سے یہاں پہ بڑا بڑا ذہین آدمی ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ جس طرح ایڈ کے معاملے میں ہماری آرم ٹویسٹنگ کرتا ہے, ہمارے کان مروڑتا ہے, اپنی شرائط بنواتا ہے, ایگزیکٹلی امریکہ جو ہے وہ ٹریڈ کے معاملے بھی دھنستہ طور پر, میں پورے یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں اور فیکٹس اینڈ فگرز کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ ٹریڈ کے معاملے میں بھی امریکہ جان بوجھ کے اس کو ٹول کے طور پر استعمال کرتا ہے, ہمارے کان مروڑنے کے لیے استعمال کرتا ہے. یعنی یہ نہیں کہ وہ ہم کوئی اس سے بھیک مانگ رہے ہیں. دیکھو وہ مراعات جو امریکہ بہادر اس وقت بنگلہ دیش اور ہندوستان کو دے رہا ہے, اگر اس کا نصف ان مراعات کا تجارتی مراعات کا جو وہ باقی ملکوں کو بھی دے رہا ہے ان کا نصف بھی دے دے, تو ہم امریکہ کی یہ جو بیساکھیاں ہیں نا امریکی امداد کی, اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خیر بات کہہ سکتے ہیں. اچھا جی, ہاں دیکھو موٹی بات یہ ہے کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے امریکہ نے ایک جنرلائزڈ پریفرنس سسٹم متعارف کروایا تھا, جی ایس پی, جس میں اس نے مختلف پروڈکٹس کو مختلف ملکوں کے لیے ڈیوٹی فری قرار دیا تھا, اور سینکڑوں کی تعداد میں ایسی پروڈکٹس تھیں. اب پاکستان کو صرف وہ ٹیکسٹائل کے شعبے میں اگر وہ مراعات دے دے جو امریکہ نے بنگلہ دیش کو دی ہیں, تو پاکستان ماہرین کے مطابق, یہ میں نہیں کہہ رہا, ماہرین یہ کہتے ہیں جس میں لاہور چیمبر آف کامرس کے ماہرین بھی شامل ہیں, کراچی کے صنعت کار بھی شامل ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم بآسانی $50 کروڑ, یعنی وہ مراعات جو امریکہ پوری دنیا کو دے رہا ہے ان کا نصف بھی ہمیں دے دے. یعنی پابندیاں اٹھا لے, مراعات نہیں کہنا چاہیے. امریکہ نے پاکستان کی جو مختلف قسم کی مصنوعات ہیں ان پر پابندیاں لگائی ہوئی ہیں, اگر وہ نصف کی تعداد میں بھی اٹھا لے, ان میں کمی کر دے, تو پاکستان صرف ٹیکسٹائل کے شعبے میں $50 کروڑ سالانہ کما سکتا ہے. اور یہ جو فروٹس ہیں انکلوڈنگ ہمارا جو مشہور زمانہ آم ہے, بالکل اگر آم سمیت ہم اپنی جو مختلف, امریکہ نے مختلف ہیلے بہانوں سے پاکستانی فروٹس پر بھی پابندیاں لگائی, اگر وہ اٹھا لے تو پاکستان $40 کروڑ کما سکتا ہے. یعنی صرف دو شعبوں میں ہم 90 کروڑ, اور ہمیں ملتا کتنا ہے, $1 ارب کا ہمیں لالی پاپ دیا ہوا ہے, لیکن $1 ارب میرا خیال پچھلے کئی سالوں میں سے ایک سال بھی نہیں ملا. بالکل تم ہم ٹھیک کہتے ہو. آسانی اس یعنی بیساکھی کے ٹکڑے ٹکڑے کر سکتے ہیں. اور یار یہ جو تم آم کی بات کر رہے ہو, 2 ٹانگوں والا تو کہیں رہ گیا, لنگڑا آم بڑی ہمارا مان ایمان سے ہمارا ایک لاتا جو لنگڑا آم ہے, اس جیسا آم پورے دنیا میں نہیں پایا جاتا. تو فیکٹس اینڈ فگر کی بات کر رہے ہو کہ پاکستان اور امریکہ کی جو باہمی تجارت ہے اس وقت صرف $6.5 ارب ہے. اس کے مقابلے میں امریکہ اور ہندوستان کہاں کھڑے ہیں, $58 ارب پہ. ہاں, اور یہ جو میں جی پی ایس سسٹم کہہ رہا ہوں انہوں نے متعارف کروایا ہے, اس سے ہمیں مشکل ہے میرا خیال ہے $14 کروڑ کا فائدہ ہوا ہے. اس کے مقابلے پہ بنگلہ دیش کو $19 کروڑ کا فائدہ ہوا ہے. تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ امریکہ دانستہ طور پر ہمیں خطے میں
ट्रेड के मामले में भी पीछे रखना चाहता है। हाँ यार, उसको पता है कि ये मुल्क इस तरह का है कि इसको अगर उनके मुकाबले में उनके बराबर भी मैंने कोई हेल्प कर दी या उनके बराबर भी मुराद दे दी, तो यहाँ पे तो ऐसा ऐसा टैलेंट और ऐसा ऐसा बाहिम्मत नौजवान है, ईमान से कहीं के कहीं पहुंच जाए। हम ये जानबूझ के हमें दबा के रखना चाहिए और हम पीछे की तरफ जा रहे हैं। यानी इस बहस से कता नजर के ये किसकी लड़ाई है जो हम लड़ रहे हैं, ये अमेरिका की है, हमारी है, या हमारी मुश्तरका तौर पे, इस बहस को एक तरफ रखो। हम सिर्फ ट्रेड के मामले पर अगर गौर करें तो जब से हम इस जंग में कूदे हैं हमें कमोबेश 90 से 100 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। और अमेरिका ने सिर्फ इस जंग के दौरान हमें जो कुल मदद दी है, चाहे वो फौजी है चाहे वो इक्तिसादी है, वो मेरा ख्याल 20 से 22 अरब डॉलर के लगभग है। हेलो, यानी 90 से 100 अरब तक नुकसान उठाया और 20 से 22 तक हमें मिला। इतना तो आजकल फकीर को दें तो वो हाथी पड़ जाता है। फकीर को कभी डॉलर दिया? नहीं, मैं तो फकीर को डॉलर ही देता हूं, मगर फकीर आजकल डॉलर ही लेता है। और आलम यह है कि बाकी तमाम मुल्क जो है अमेरिका के साथ अपनी ट्रेड बढ़ा रहे हैं, या अमेरिका उन मुल्कों के साथ अपनी ट्रेड बढ़ा रहा है। पाकिस्तान को ये स्ट्रेटेजिक पार्टनर का सिला ये मिल रहा है कि पिछले एक साल के दौरान हमारी अमेरिका के साथ जो ट्रेड है उसमें 4.7% कमी वाकई हुई है। ओए हाय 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 हाय, रौला उसने डाला हुआ है कितना के पता नहीं क्या हमें दे बैठा है, या क्या उसने हमारे सिर पे सेरे सजा दी। हर फोरम पर, दुनिया में हर फोरम पर हमें वो एड का ताना देता है। देखो ना, ये तालिबान की जंग में सबसे ज्यादा नुकसान हमारे मुल्क को हुआ है, जानी भी और माली भी। और मदद भी अल्लाह के बदल से सबसे घट हमारे मुल्क के हिस्से में ही आई है। यहाँ पे एग्जैक्ट वो मिसरा फिट होता है ना कि मैं नहीं बोल दी लोगों, मैं नहीं बोल दी मेरे जो मेरा यार बोल दे। अब ब्रेक भी खुद ही लो। नायरीन, मैं गलत गल कर बैठा हूँ, यहाँ लेते हैं कि छोटी सी ब्रेक। यार ब्रेक तो ले लिया करो, हाथ दो भैया। आपने बात क्या की है? नायरीन, आपका ताबेदार आईई हायर है आपकी खिदमत में। ये हो नहीं सकता कि आईई के अथे कोई चुलबुली और बड़ी हिट शटोरी चढ़े और आईई उसकी सियासी फिल्म बना के आपकी खिदमत में पेश न करे। ओहो। चूंकि आजकल हमारे वजीर आजम साहब ओबामा साहब को मिलने के लिए अमेरिका गए हुए हैं और उनकी मीटिंग भी हो चुकी है। फिल्म तो बनती है। नायरीन, फिल्म की कास्ट बहुत महंगी है, इसलिए जरा गौर से फिल्म देखिएगा। अजीज साहब, आपने उन्हें पे किए? पे भावे नहीं किया, सोचा तो हुआ है। जिस तरह के दोनों फनकार हैं जो उनको थोड़ी पेमेंट लेके तो ऐसे आर्टिस्ट नहीं ना काम करते। अच्छा। वेलकम या नवाज। बाकी बातें बाद में, पहले ये बताओ इतने गोरे रंग का क्या है राज? हालांकि तुसी अपने मुल्क के चेनिया टेंशना ने पालियां, फिर भी गल्लां तो टपक रही ने लालियां। वेल मिस्टर ओबामा, हर वेले पेंट कोट ही पाई रखना, कदी पाया ही बोसकी दा कुर्ता ते चिट्टा पजामा। कदी तू ये लिबास पा के उतो सिर चसिया होवे, इंज ही लगेगा जिवें चूने च कां फसिया होवे। मेरा ख्याल है कि बाद में करेंगे एक दूसरे को टीज। फर्स्ट ऑफ ऑल स्माइल प्लीज। फिर अपने रंग के हवाले से भी बताऊंगा लाइन ऑफ एक्शन। पहले सफेद दांत देखकर मुझे पता तो चले तुम्हारी डायरेक्शन। जरा हंस के वहा मेरा सोना वीर नहीं, क्योंकि तुम्हारी आवाज आ रही है, तस्वीर नहीं। मीटिंग तो बड़ी अहम है मगर मुझसे रह नहीं होना। भाभी मशल भी कहती होएगी, ओ आ गया मेरा सोना। देखो मियाँ साहब, डायरेक्ट अटैक नहीं, मुझे सारी जुगते समझ आती हैं, मैं इतना भी करैक नहीं। ध्यान से पहचानो, मैं मुंडा कनीज खाला डावा, तुहाडी हर रमज नु समझना, पिछो गुजरा वाला डावा। सुनाओ फिर होर कुछ होया डू मोर। इसे कहते हैं चोर मचाए शोर। दिन रात डू मोर डू मोर।
اب کسی اور نقطے پر بھی کرو غور. اور میرے علم میں ہے کہ تم ایک عرصہ رہے ہو پاکستان اور وہاں ہر دوسرے بندے سے ہے تمہاری جان پہچان. سیدہ سنگریز ہیں یا کجرانے دا کوئی جٹ یا چیما, کیونکہ تو خود مننے آئے اتھو کھاندا رہا ہے دال اور قیمہ. ویل منیا میں بندہ میں بڑا چیما, مگر ہوش نال گل کریا کرو ساڈے پنڈ ویائی ہوئی ہے تہاڈی ریما. بشک ریما ویائی امریکہ چ مگر پاکستان چو ہے سی او دا ولیمہ. وہاں کی پینٹی کے ٹواج بھی میری کمر پہ ہیں نشان, یہ ماسٹر بشیر نے کھینچ کھینچ کے کر دیے ہیں لمبے کان. حالانکہ اسے کھائے ہوئے تقریباً گزر گئے ہیں 32 سال, لیکن آج بھی میری زبان کو یاد ہے وہ مرچوں والی قیمہ ڈال. بینی چمکے پسینے نال تے پھچ گئے کنڈلاں والے وال. اسی غصے میں آج تک آپ کو ڈال کھلوا رہے ہیں, IMF کے ذریعے تم لوگوں کا قیمہ بنوا رہے ہیں. آپ پاکستان آؤ کبھی, اسی دال میں پانی لیں گے ڈال اور اسے پھر سے لیں گے ابال, کیونکہ اگر آپ نہیں بدلے تو ہم کیوں بدلیں اپنی دال. خود ہی ڈال چکھو, مجھے معافی رکھو, پہلے پتہ نہیں کون سا کیڑا ان کے دماغ میں بڑھ گیا ہے. 18 دن کا شٹ ڈاؤن بتاتا ہے کہ پاکستان کا سایہ ہم پر بھی پڑ گیا ہے. ہماری ویلیو کو سمجھو اور دیکھو ہماری ٹور. چلو اب کرو ڈو مور. اب تمہارے ہاتھ میں نہیں ہماری ڈور, پہلے ذرا ڈالر ادھر ٹور جدہ مچاندے رہندے ہو نیرا شور. ہمیں اب چاہیے تم سے صرف ٹریڈ, لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ بالکل ہی نہ دو ایڈ. ٹھیک ہے تمہارے ڈالر نے بنا دیا ہے ہمیں پیڑ, مگر یہ ذہن میں رکھو کہ ہماری وجہ سے ہی ہے تمہاری کھیڑ. بالکل صحیح. حوصلہ رکھو, ایڈ بھی دیں گے اور ٹریڈ بھی دیں گے. تھوڑی پوسٹ پیڈ دیں گے, تھوڑی پری پیڈ بھی دیں گے. تم بھی پہلے کو اچھا سا پیکج چنو, ڈالر کو سائیڈ پہ رکھو, ہماری بات سنو. خزانہ خالی ہے, ڈالر دینے میں نہ کرو دیر, باقی گلاں بھی ہوندیاں رہن گیاں پھر. ہم جناب شیر ہیں, کوئی تیر تلوار چھرا نہیں, کاروباری لوگ ہیں, ہمارا ویار برا نہیں. اگر کوئی حبی نبی ہوئی تو نقصان بھر دیں گے, یقین رکھو پہلی چڑھتے ہی قرضہ واپس کر دیں گے. تمہاری حکومت ہمارا قرضہ موڑے گی کی, تمہارے بزرگ کہتے ہیں گنجی نائے گی کی تے نچوڑے گی کی. پھر بھی یہ جنگ ہم دونوں کی ہے, تمہیں ہر بار سمجھاتا ہے. پاکستان وہ ککڑ ہے جس سے ہم فائٹ کراتا ہے. ککڑ ہے. مانا تم اکیلوں نے بڑی سختیاں ہیں صحیح, بٹ یہ تو فیکٹ ہے, نقصان ککڑ کو پہنچتا ہے مالک کو نہیں. ہمیں بہت عزیز ہیں تمہاری چونچ اور پنجے, تم نہ لڑے تو ہمیں اٹھانے پڑیں گے اپنے بسترے اور منجے. ابھی فی الحال کسی سوچنے والے چکر میں نہ پڑو, شاوا جوانا ذرا دل لا کے لڑو. ہم اپنی ایڈ کا تم پر بند کر سکتے ہیں ڈور, اس لیے پلیز ڈو مور, ڈو مور. گزر گئے وہ دور, اب ذہن سے نکال دو ڈو مور. سنو مسٹر اوباما, بہت ہو گیا ڈرامہ, کیوں بننا چاہتے ہو ساری دنیا کا ماما. تم سے زیادہ سیانہ ہے ہمارے پنڈ کا گاما, تمہارے جیسے بچوں کا روز آتا ہے علامہ. صدر نہ لگتے تو تم نے لگنا تھا خان سامہ. ہم جانتے ہیں کہ منموہن دے گیا ہے ہمارا علامہ, مگر ہمارے ساتھ ذرا دھیان سے, ہمارے پاس سعودی عرب کا بھی ہے اقامہ. I know dear brother, ہم کرتا ہے تمہاری قدر, دونوں کا سیم سوٹ سیم شرٹ اور ٹائی ہے, گردن سے نیچے نیچے دونوں لگ رہا بھائی بھائی ہے. یہ تو تم نے میرے سوٹ کی کرا لی ہے فوٹو کاپی,
ورنہ میں شریف فیملی کا برخوردار اور تم انگریزوں کے پاپی. ڈو یو نو پاپی؟ پاپی چولو، پاپی چولو، پاپی چولو. اپنی تازہ تازہ حکومت نہ کروا بیٹھنا خراب. ہم تو ایسے کام کرتے ہیں سمجھ کر ثواب. ابھی تو باربیکیو میں کھلا رہا ہے کباب. ایسا نہ ہو کہ اسی پھر بن جائیے قصاب. یو نو قصاب بوٹی چھوٹی رکھا کہ وڈی. وہی نو کہ تم لوگ ہمیں سمجھتے ہو مین، اسی لیے تو پہلے دورے پہ سیدھا چلے گئے چین اور ہمیں سمجھ رکھا ہے ڈالروں کی مشین. اب بجاتے پھرو بھینس کے آگے بین. چین سے ہماری دوستی تمہاری آنکھوں میں کھبتی ہے. ایران کی گیس پائپ لائن تمہیں بینچ کے کل کی طرح چبھتی ہے. لے وے تم کو ایک سانگ سناتا ہے. ہے جی ہاں جی ہو کے اوراں جی، کہتا ہوں میں جو وہ سن لو میاں جی. 4 2 کا 1 1 2 کا 4 مائی نیم از ڈو مور، مائی نیم از ڈو مور. اگر تم نے نہ چھوڑا یہ ڈو مور تو ہماری بد دعا ہے اللہ تمہاری ریلوے پہ لگائے بلور. پھر کہہ کے دکھانا ڈو مور. ڈو مور نہ ہوا تے آئے گا ڈرون. جا پھر تو کون تے میں کون. اتنا چیختے کیوں ہو ڈراؤن تے؟ برا نہیں روک دے نہیں تے اسی چھڈنیاں نے دو تو اڈی تون تے. ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال، اور آج کی اچھی بات یہ کہ کامیابی ایک ایسی سیڑھی ہے جس پر آپ اپنی جیبوں میں ہاتھ ڈال کر کبھی نہیں چڑھ سکتے. خوش رہیں، خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.